बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। एक तरफ तो हमें नज़र आता है कि हुकूमत अदलिया के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ खड़ी हो गई है, सुप्रीम कोर्ट पर हर्जा सराई की जा रही है पार्लियामेंट में, और दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि हमने ये रिपोर्ट भी किया था कि अली अमीन गंडापुर जो हैं उनको जब कल गिरफ़्तार किया गया तो डीपीओ ने सेशन जज के सामने कहा कि अगर आप मुझे तौहीन अदालत में बुलाना चाहते हैं तो आप बुला लें, और उसके बाद मैंने तो अली अमीन गंडापुर को गिरफ़्तार करना ही करना है। तो उन्होंने कल कर लिया गिरफ़्तार, बावजूद इसके कि उनको कहा था सेशन जज ने कि इनकी ज़मानत हो चुकी है। लेकिन आज एक और वाक़या हुआ। आज वहाँ पर जो डेरा इस्माइल ख़ान में जो मजिस्ट्रेट हैं वन, जिनका नाम बताया जा रहा है मज़हर अली ख़ान साहब, उन्होंने जो कानून और आइन के साथ उनकी जो वाबस्तगी है उसको जिस तरीके से आज साबित किया है, और तमाम तर हुकूमती दबाव के बावजूद उन्होंने अली अमीन गंडापुर को पंजाब पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस के हवाले करने से इनकार किया। वो मैं आपको कहानी अभी बताता हूँ कि हुआ क्या, कैसे हुआ। लेकिन ये वो लोग हैं, मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ, इस तरह के जजेज़ हैं, जिस तरह चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल हैं, एजाज़ुल एहसन है, मुनीब अख्तर हैं, मोहम्मद अली मज़हर हैं, मज़ाहिर नकवी हैं, फिर वो जस्टिस आयशा हैं, जस्टिस शाहिद वहीद हैं। ये वो लोग हैं जिन पर आज पाकिस्तानी कौम बड़ा फ़ख्र कर रही है। इसी तरह यहाँ पे जज हैं सेंट्रल जज आज़म ख़ान, वो भी उन पर भी पूरी कौम फ़ख्र करती है, बड़ी बहादुरी से उन्होंने फ़ैसले किए हैं। जस्टिस जवाद जो है जिन्होंने सदीक जान की बेल भी ली थी, एक दिन का अगरचे उन्होंने जो जिस्मानी रिमांड दिया था वो एक बड़ा तल्ख था वो उसको देखना, क्योंकि जब वाक़या हुआ ही नहीं तो एक मिनट भी आप पुलिस की कस्टडी में नहीं दे सकते किसी भी एक बेगुनाह शख्स को। लेकिन जज साहब ने उस वक्त, उनकी शायद अपनी कोई हिकमत थी, उन्होंने कहा कि चले एक दिन आप इन्वेस्टिगेट कर लें, लेकिन बड़ी सख्ती से ये कहा था कि कोई इनको आपने तकलीफ़ नहीं देनी। और फिर दूसरे दिन उन्होंने डिस्चार्ज किया सदीक जान को, तो वो भी वी आर प्राउड ऑफ हिम, बड़े एक दलेर उनका फ़ैसला था। मैं सिर्फ ये इसका बीच में इसलिए जिक्र किया कि एक दिन भी जो है वो भी उस दिन हमें ऐसा लगा था कि जैसे किसी ने हमारे ज़ख्मों पर नमक रख दिया। लेकिन बहरहाल, और आज जो ये आ रही हैं ख़बरें, मज़हर अली ख़ान साहब, इन्होंने जो पंजाब पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस वहाँ पर बड़ी गाड़ियों लेके गए, वहाँ पर बड़ी गार्ड लेके गए, एसपी लेवल के ऑफिसर गए वहाँ पर। उन्होंने कहा जी कि हमने अली अमीन गंडापुर को लेके जाना है साथ। जज साहब ने उनसे कहा कि मुझे आप अपने जो मुकदमात हैं वो बताएं। उन्होंने कुछ थोड़ा बहुत बताया। जज साहब ने कहा मैं तो इससे मुतमईन नहीं हूँ, तो आइंदा तारीख़ पर आप अपने सारी डॉक्यूमेंटेशन लाएं, उसके बाद मैं देखूंगा। और उस वक्त तक जो अली अमीन गंडापुर हैं वो जुडिशल रिमांड पर डेरा इस्माइल ख़ान में होंगे 6 दिन के लिए। 6 दिन के बाद की तारीख़ थी। लेकिन सवाल जो था वो ये था कि कितना भी दबाव था आज उन पर, जुडिशल मजिस्ट्रेट 1 पर, लेकिन उन्होंने बिल्कुल झुकने से इनकार कर दिया। आइन कानून के मुताबिक फ़ैसला किया कि मुझे डॉक्यूमेंट्स दो, एविडेंस दो। ये क्या बात हुई? क्योंकि जैसे डीपीओ ने कहा जी कि मैंने हर हाल में गिरफ़्तार करना है। ये जो इधर इस्लामाबाद पुलिस के लोग हैं और पंजाब पुलिस के लोग हैं, मुख्तलिफ़ पर्चों में जहाँ ज़मानतें हो चुकी हैं अली अमीन गंडापुर साहब की, उनको लेने के लिए चले गए। तो जज साहब के लिए बड़ा आसान था कि वो ग्रांट कर देते। इससे पहले हसान न्याजी, देखिए मैं एक आपको बात बताऊँ, हसान न्याजी का जो मामला था वो यहाँ पर उनको हवाले कर दिया गया बलूचिस्तान पुलिस के। लेकिन सलाम पेश करता हूँ मैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट को और वहाँ पर जजेस को कि उन्होंने जाते ही जो मुकदमा था हसान न्याजी का, क्योंकि वो एक जाली और झूठा मुकदमा था, उसको देखा, मेरिट पे सुना। जब अदालत से हसान न्याजी की को डिस्चार्ज कर दिया गया तो फिर वहाँ पर जो बलूचिस्तान एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने उनको एमपीओ के तहत गिरफ्तार रखा और उसके बाद फिर पंजाब पुलिस और सिंध पुलिस के हवाले किया। सिंध में भी जो जज साहब थे उन्होंने उनके ख़िलाफ़ चार्जेस जो हैं वो ड्रॉप कर दिए। तो अभी पाकिस्तान की अदलिया में मैं ये जो बात बताना चाह रहा हूँ कि इंतज़ामिया जो कुछ भी कर रही है, बहादुर जजेस मौजूद हैं। और आज अली अमीन गंडापुर ने भी ये कहा कि मुझे
انشاءاللہ تعالی انصاف ملے گا. 2 مقدموں میں ضمانت ہو چکی ہے, باقی میں جوڈیشل جا رہا ہوں, اور یہ جو جعلی FIRs انہوں نے لکھی ہیں اس میں بھی مجھے انصاف ملے گا. تو ایک جو ہم بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو اس وقت عدلیہ پر جو پاکستانی لوگوں کا اعتماد ریسٹور ہو رہا ہے, سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے, اس کے بعد ہائی کورٹس نے جو فیصلے کیے ہیں, ہائی کورٹ نے جس طرح 124A جو ہے PPC سے اس کو اڑا دیا ہے, تو وہ ایک بغاوت کے چارجز میں جو پکڑے جاتے تھے لوگ, ہر ایک پہ لگا دی جاتی تھی. تو عدالتیں اب ایسا لگ رہا ہے کہ کھڑی ہو گئی ہیں, اور آئین اور قانون کے لیے جو جج صاحبان ہیں وہ بڑے دلیرانہ فیصلے وہ لے رہے ہیں. اور میں ایک اور بات آپ کو عرض کر دوں, اسی لیے بول ٹی وی نے, جس کا میں پریزیڈنٹ ہوں, ہم یہ جو حکومتی اکابرین کی جو تقریریں ہیں, کیونکہ آج کل یہ ساری کی ساری جوڈیشری پر اعتراضات ہیں, کبھی بھٹو کے مقدمے کا نام لے کے, کبھی کسی اور مقدمے کا نام لے کے ججز کو گالیاں نکالنا ایک وتیرہ بن گیا ہے. ہم اب ان کی آوازیں نہیں سنا رہے, صرف ان کی تصویریں سنا رہے ہیں, کیونکہ یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے. تو بڑا ایک جنگ ہے اس وقت, اور کہیں پر ہمیں نظر آتا ہے انصاف نہیں بھی مل رہا ہوتا, لیکن اس کے اوپر پھر ہائر جوڈیشری موجود ہے. تو مراد سعید کو بھی یہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں, اس پر بھی عدالت نے روک دیا ہے کہ ان کو آپ گرفتار نہ کریں, ہائی کورٹ نے روکا. اب لیٹس سی کہ کیا مراد سعید کو بھی اسی طرح پکڑتے ہیں جیسے علی امین گنڈا پور کو انہوں نے پکڑا ہے. تو بار بار یہ چاہ رہے ہیں کہ گرفتار کریں, GIT کے سامنے پیش ہونے کے احکامات آ جاتے ہیں. عمران خان کے خلاف ایک اور نئی FIR درج کر لی ہے انہوں نے. تو ایک طرف سے ایک اور چیز جو ہوئی ہے, اب آٹا جو یہ بانٹ رہے ہیں اس میں یہ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی اور وزیر اعظم کی تصویریں چھاپ رہے ہیں. وہ کہا ہے, عدالت نے حکم دیا ہے کہ اس کو بند کریں آپ ان پوائنٹس کو, اور بند کریں سارے اس سلسلے کو, اور آپ یہ تصاویر کیوں لگا رہے ہیں, اس میں نگران وزیر اعلیٰ کی تصاویر لگانے کا کیا کام ہے. تو ایڈمنسٹریشن کی جو ساری طاقتیں ہیں وہ لگی ہوئی ہیں اس وقت PDM کے جو قائدین ہیں ان کے مفادات کے تحفظ کے لیے. عدالتیں ہمیں رزسٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, لیکن پولیس افسران جو ہے, اب یہ جو علی امین گنڈا پور کا جو DPO ہیں, میں آپ کو ان کا بھی بتا دیتا ہوں, اس کا نام ہے جناب عبدالرؤوف خان کیسرانی. اب یہ DPO کوہاٹ بھی رہا ہے, DPO لودھرا بھی رہا ہے, لکی مروت میں بھی رہا ہے. وہاں پر جو ہمیں لوگ بتا رہے ہیں کہ یہ پچھلے 5-6 دنوں سے انہوں نے مختلف ٹیمیں بنا کے تو ان کو لوگوں کو اٹھاتے ہیں, پولیٹیکل ورکرز کو, اور دوسرے اضلاع میں جو منشیات کے پرچے ہیں ان میں انہیں بک کر رہے ہیں. اب منشیات کے پرچے کی ضمانت بھی جو ہے وہ مشکل ہوتی ہے. اچھا, ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں, جو FIR علی امین گنڈا پور کے خلاف وہ جس شخص نے کی ہے اس کا نام ہے قدرت اللہ عمران, اور وہ عمران راجپوت کے نام سے جانا چاہتا ہے. تو سوشل ایکٹیوسٹ کہتا ہے اپنے آپ کو, صحافی کہتا ہے, لیکن یہ مجھے بتایا گیا کہ اس کا تعلق ایجنسیوں سے ہے. اور آج بھی سارا وقت جس وقت علی امین گنڈا پور عدالت میں پیش ہو رہے تھے وہ ایجنسیوں کے دفتر میں بیٹھا ہوا تھا. اور ایک اور FIR وہ علی امین گنڈا پور کے خلاف درج کرانے کی سوچ رہا ہے, جس میں وہ یہ امن خراب کرنے کا الزام لگائیں گے ان پر, علی امین گنڈا پور پر, اور اس میں گرفتار کریں گے. تو یہ جو بنیادی طور پر یہ جو لوگ FIRs درج کرواتے ہیں, اگر آپ ان کو چیک کریں ان کے ویئر اباؤٹس, تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ ساری جو موومنٹ ہے FIR درج کرانے کی, گرفتاری کی, یہ کہاں سے آ رہی ہے. اور یہ جو عبدالرؤوف خان بابر کیسرانی ہیں, ان کا بڑا تعلق ہے جو گورنر ہیں ان سے, KPK کے گورنر, اور جمعیت کے ساتھ ان کا بڑا تعلق ہے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ ساری موو کیا. بہرحال ہم آپ کو انشاءاللہ تازہ ترین دیتے رہیں گے, خبریں دیتے رہیں گے, کیونکہ مین اسٹریم میڈیا دے نہیں رہا. اس لیے اسٹے ٹیون ٹو آور چینل اینڈ ویل کیپ آن پرووائڈنگ یو دا انفارمیشن. اگلی ویڈیو تک اجازت, اللہ نگہبان.